अस्सलाम वालेकुम जी। वेलकम बैक टू ब्रांड न्यू व्लॉग। तो नए व्लॉग का आगाज़ कर लेते हैं प्यारी सी सुबह से। तो आज हम आप लोगों से ये बात करने वाले हैं और अमीरों के बारे में बात करेंगे और गरीबों के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब जब बारिशें आती हैं तो बारिशों में ऐसा होता है कि जो गरीब बेचारा कमा रहा होता है, ठीक है, जो रेहड़ियाँ पे फ्रूट लगाते हैं और सारे दिहाड़ी मतलब कि मजदूरी करने जाते हैं, मिस्त्री वाली और सारी, उनके लिए तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है जब बारिशें आ जाती हैं। तो अल्लाह की इतनी नेमत होनी चाहिए कि जितने में ना बस अल्लाह पाक सब जो है ना कर लें। जो बेचारे गरीब होते हैं वो जब बारिशें वगैरह आती हैं तो वो खाना खाने से बैठ जाते हैं, उनको फिर खाना कमाना जो होता है ना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। तो जो अमीर हैं तो अमीर तो आराम से, उनको कोई मुश्किल नहीं होती, गर्मी हो या सर्दी हो या बारिश हो या कुछ भी हो, उनको कोई मसला नहीं होता, ठीक है, कोई मसला नहीं होता। उनको आराम से कमा भी लेते हैं और खा भी लेते हैं। जो गरीब बेचारे हैं उन्होंने तो कमाना है और खाना है, ठीक है। तो इस बारे में मैं आज आप लोगों से बात कर रही हूँ कि ये बात आप लोगों ने कमेंट करके बताना है अच्छी है या बुरी बात है। हम लोगों ने तो कमाना होता है, कमा के फिर खाना होता है। जो अमीर है उनको कोई मसला नहीं होता, वो तो आराम से उनका तो मैनेज हो जाता है। जो गरीब बेचारा है जब बारिशें होती हैं, उनकी जो मजदूर रेहड़ी लगाने वाला है, उनकी पानी के अंदर जो पानी इतना सड़कों में भरा होता है तो बेचारे मजदूरी करने से बैठे होते हैं, बहुत ज़्यादा उनके लिए मुश्किल होती है। तो वो पानी के विच ऐसे रेहड़ियाँ बेचारे दक रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा मुश्किलें होती हैं और इतनी मेहनत से उनको पता होता है हमने अपने बच्चों के लिए रोटी कमानी है, शाम तक हम नहीं कमाएंगे तो हम रोटी कहाँ से खाएंगे। तो जो अमीर है उनको कुछ नहीं होता, वो तो आराम से अंदर बैठ जाते हैं, उनका मैनेज हो जाता है। यही है, तो बहुत ज़्यादा मुश्किलें होती हैं, बहुत ज़्यादा। तो ऐसे ही अल्लाह पाक जो है ना सबको अल्लाह पाक सबको एक जैसा समझते हैं, लेकिन इंसान है ना जो इंसान को एक दूसरे तरह नहीं समझता। जो गरीब है ना, अमीर कहेगा मैं इसको क्यों बुलाऊं, ये तो मेरे काबिल ही नहीं है। तो हम जैसे जो गरीब हैं सब, तो वो ही एक दूसरे को पूछते हैं, वो सबको पूछते हैं क्या हाल है, कैसे हो, किस तरह हो, सब ऐसे एक दूसरे को पूछते हैं। तो अल्लाह पाक सबको ज़्यादा ज़्यादा दे, जो गरीब है उनको भी अल्लाह ज़्यादा दे, जो अमीर है उनको तो अल्लाह ने पहले ही बहुत दिया हुआ है। तो गरीबों की अल्लाह हेल्प करें। जब बारिशें वगैरह आती हैं सबका रोटी पानी, जो उन चारों के कच्चे मकान होते हैं और कच्ची सड़कों पे रहते हैं, इतनी मुश्किलों से वो घर चलाते हैं, बहुत ज़्यादा उनके लिए मुश्किलें होती हैं। तो मुझे बहुत ज़्यादा बुरा लगता है जब बारिश में लोग बेचारे इतना इतना पानी खड़ा होता है ना, तो बारिश में इतना मुश्किल से बेचारे खड़े होते हैं और ताकते रेडी जा रहे होते हैं, बूढ़े बूढ़े आदमी बेचारे। तो अल्लाह पाक उनकी भी तो हिफाजत करते हैं ना। तो हमारे के लिए अल्लाह है ना, हम सब की अल्लाह हेल्प करते हैं, ठीक है। तो हमें तो अल्लाह याद है कि हमारे अल्लाह हैं, हमें हर मुश्किल से निकालते हैं, ठीक है। जो अमीर हैं उनको अपना अल्लाह भी याद नहीं है, वो इंसान को इंसान नहीं समझते। बहुत बुरी बात है, ये बहुत बुरी बात है। जाना तो हर किसी ने एक जगह पे ही है, अमीरों ने भी उधर जाना है, गरीबों ने भी उधर ही जाना है। अल्लाह पाक ने सबकी एक ही जगह रखी हुई है, सबकी एक जगह। अब जिसके पास ज़्यादा है उन्हें भी उधर ही जाना है, जिसके पास नहीं भी उसने भी उधर ही जाना है। आप लोगों ने कमेंट करना है और मुझे बताना है मैं सही कह रही हूँ या गलत कह रही हूँ। तो जी आज हम ना मतलब कि काम शाम मैंने कर लिया था। अभी भी बारिश इतनी ज़्यादा आती है ना, बारिश आने के बाद जो है ना बहुत ज़्यादा गर्मी लग जाती है, बहुत ज़्यादा, इतनी कड़क धूप लगती है ना। थोड़ी देर के लिए आती है धूप लेकिन बहुत ज़्यादा कड़क लगती है, इतनी ज़्यादा गर्मी हो जाती है। और बारिश इक्को दम आती है, इतना इतना ज़्यादा पानी खड़ा हो जाता है गलियों में, छत में, ये हो जाता है। तो फिर ना बहुत ज़्यादा बाहर जाने की बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है। तो एक जहाँ पे हम रहते हैं, जहाँ पे लाइट नहीं है, अब देखो ना यहाँ पे इंसानों को देख लो, यहाँ पे सब गरीब लोग, सब गरीबों लोगों ने घर लिए हैं, ठीक है, सब ने सब कुछ किया हुआ है, लेकिन यहाँ पे लाइट नहीं है। पूरी गर्मी लाइट नहीं थी और लाइट के बगैर एक एक दिन निकाला हमने, पूरी गर्मी निकाली है हमने। तो बहुत ज़्यादा हमारे के लिए मुश्किल हुई है। तो वही मैं कह रही हूँ, गरीबों के लिए सारी मुश्किलें हैं, वो अल्लाह पाक हल करते हैं और कोई हल नहीं करता। अब ये इंसान इंसान को नहीं समझते। अब लाइट का इतना ज़्यादा यहाँ पे इशू है,
اگر وہ چاہیں تو لائٹ لگ سکتی ہے یہاں پہ۔ اب وہ پوری سردی گرمی ہوگی، یہاں پہ لائٹ نہیں ہے، تو ہم لوگ اتنے تنگ ہوئے ہیں نا، اتنے بہت زیادہ تنگ ہوئے ہیں۔ ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ اس سوسائٹی میں لائٹ نہیں ہے، اگر لائٹ ہوتی تو ہم لوگ ادھر گھر لیتے نہیں نہ لیتے، ایسے کوئی بھی نہیں کرتا۔ تو بہت زیادہ مشکلیں تھیں، اتنی زیادہ گرمی تھی، میں آپ لوگ کو بتا نہیں سکتی، بہت زیادہ گرمی تھی، اتنی مشکل سے ہم نے گرمی نکالی ہے۔ اور ایک سولر ہم نے لگایا تھا، تو اس سے ہمارا جو چھوٹا سا ایک پنکھا ہے، میں نے آپ لوگوں کو دکھایا ہوا ہے، وہی چلتا تھا۔ تو اب ہم صبر کر کے بیٹھ کے ہم کہتے ہیں چلو اللہ پاک ہمارے کے لیے بھی آسانیاں پیدا کریں گے، ہم اللہ کے گھر پہ امید رکھیں گے کہ اچھا ہی ہو جائے، کچھ برا نہ ہو، اچھا ہی سب ہو جائے۔ یہی میں آپ لوگوں سے بات کر رہی ہوں کہ غریبوں کے لیے نا کچھ نہیں ہے، جو امیر ہیں ان کو تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، غریب بیچارے تنگ ہوتے ہیں، ہر جگہ صبر کر لیتے ہیں، صبر کر کے بیٹھ جاتے ہیں، ہر کوئی غریب جو ہے نا صبر کرتا ہے اور بیٹھ جاتا ہے۔ تو ایسے ہی نا ہم نے اب گرمی بڑی مشکلوں بعد ہم نے اتنے عرصے بعد ہم نے گھر بنایا ہے، تو اب ہم کیا کرتے، ہمیں اس مشکل کا کوئی پتہ تو نہیں تھا نا، تو اب سب نے ادھر ایسے ہی کیا ہوا ہے، سولر لگائے ہوئے ہیں کہ دو جن کا کسی کے گھر میں ہے، کسی کے نہیں ہے۔ تو بس ایسے ہی وقت جو گرمی تھی نا نکل گئی، اللہ پاک دا شکر ہے نکل گئی، اللہ پاک دا شکر ادا کرتے ہیں۔ اور اللہ دے گھر دیر ہوتی ہے، دیر نہیں ہوتا، اللہ دے گھر دیر ہوتی ہے، اللہ دے دیتے ہیں، بہت زیادہ دیں گے، اور مجھے پتہ ہے میرے اللہ پاک ہمارے کے لیے اچھا ہی کریں گے۔ تو ہمارے ساتھ اللہ ہے، ہمیں کسی چیز کی وہ نہیں ہے، کسی انسان کی ہمیں چاہت نہیں ہے، یہ وہ نہیں، ہمارے ساتھ اللہ ہے نا، ہم اللہ سے مانگیں گے اللہ ہمیں بہت دے گا، ٹھیک ہے۔ میں تو اللہ سے مانگتی ہوں، اللہ سے امیدیں رکھتی ہوں، انسان سے میں نہیں، انسان مجھے، میں پھر ایک دفعہ کہوں میں بھی انسان کو نہیں برداشت کرتی، میں بالکل ایسا نہیں کرتی۔ تو یہ لوگ ہی میں اس لیے کرتی ہوں، میں کہتی ہوں چلو گھر کے لیے تھوڑا اچھا ہو جائے گا، بہتر ہو جائے گا، جو محنت ہوتی ہے نا اللہ پاک کسی کی رکھتے نہیں ہے، محنت اللہ پاک ضرور دے دیتے ہیں، محنت اللہ پاک کسی کی بھی نہیں رکھتے، محنت دے دیتے ہیں۔ تو محنت میں کرتی ہوں، کسی نہ کسی دن اللہ پاک میری قبول فرمائیں گے اور مجھے کامیاب کریں گے، جو میں کرتی ہوں اللہ پاک مجھے ضرور کامیاب کریں گے۔ میرا کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا یہ باتیں کرنے کا یا کچھ کرنے کا، صرف میں آپ لوگوں کو یہی بتا رہی تھی کہ غریبوں بیچاروں کو لے اتنی مشکل ہوتی ہیں جو مزدوری کرتے ہیں۔ اب میں دیکھتی ہوں ہر نیوز میں دیکھتی ہوں پانی اتنا کھڑا ہوتا ہے سڑکوں میں، اور لوگ بیچارے ایسے ریڑیاں دکھتے جا رہے ہوتے ہیں، بوڑھے آدمی بیچارے ہوتے ہیں، مجھے بڑا ترس آتا ہے دیکھ کے۔ تو لیکن میں کہتی ہوں کہ ہم لوگ بھی کیا کر سکتے ہیں، ہم لوگ بھی آپ لوگوں کی طرح ہی ہیں، ہم بھی پانی کے اندر سے گزرے ہوتے ہیں۔ کل ریحان اسکول گیا ہوا تھا، بارش آ گئی تو اتنا زیادہ پانی تھا اور کچی سڑکیں تھی، پھر بھی بیچارہ پانی کے اندر سے گزر کے آیا، گھر جب آیا نا تو اس کے پیر بھی سارے مٹی سے لبڑے ہوئے، پینٹ بھی گندی ہوئی اسکول والی، چھٹے نہ ساری، اس کی شرٹ بھی بیچارے کی گندی ہوئی، پہلے اس کے بھائی تھے وہ لے آتے تھے، اب وہ کام شام کرنے لگے ہیں تو اس کے پاس بھی ٹائم نہیں تھا، تو اب ریحان بچوں کے ساتھ آ جاتا ہے گھر پہ۔ تو یہی تھا، اور لوگ ہمارا کافی لمبا ہو چکا ہے، جب میں بات کرنے لگ جوں نا آپ لوگوں سے وہ کافی لمبا ہو جاتا ہے، اتنا لمبا ہو جاتا ہے تو باتیں پھر کافی لمبی ہو جاتی ہیں۔ تو آپ میری فیملی ہو نا، تو اس لیے میں آپ لوگوں کے ساتھ بات کرنا اچھا سمجھتی ہوں۔ تو آج کا ہمارا व्लॉग کافی لمبا ہو چکا ہے، ہم ملیں گے اگلے व्लॉग کے ساتھ، اللہ حافظ۔